अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तो सलेदी पे सवेल दे रंग और मैं आयशा, क्या हाल है तुम्हारे? ठीक ठाक हो? और सबको पहले तो जुमा बहुत बहुत मुबारक होवे। तमाम मेरी सहेलियाँ, तमाम मेरे प्यारे प्यारे दोस्त, तमाम मेरी भेड़ी, तमाम मेरे मावा को ऐसा खुश आमदीद आखसूँ, गुड मॉर्निंग आखसूँ और जी आया को आखसूँ। और बहुत सारे दुआवां दे नाल आज दिन दा आगाज़ करे सो। अल्लाह ताला ताको खुश रखे और तेरे तमाम परेशानियां दूर फरमावे और ताको अपने हिफ्ज़ हुमान च रखे। जिथा आदना पैर होवे उत्था खैर होवे और सेहत दी बादशाही देवे। और मैं ये भी दुआ करे सके अल्लाह ताला सारे वालदेन को सलामत रखे, अल्लाह ताला इन्हां दे उम्रां विच बरकतां पावे और इन्हां दा साया सारे उत्ते कायम दायम रखे। और अल्लाह ताला ताको ये जी हज़ारों हज़ारों जुमा नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। और नाजरीन आज क्योंकि जुमा है और जुमा के हिसाब नाल तक पता है सारा शो होंदे थी और मैं आधी होंदी अक्सर जुमा को कि तुसा लोग भी कोई मैसेज देना चाहो, कोई पैगाम देना चाहो तो दे सकते हो। क्योंकि आज दी मेरे मोबाइल फोन में बहुत सारे लोगों के मैसेज आए पे होने थे, बहुत सारे दुआवां आए पे होने थे और बड़े खूबसूरत मैसेज लोग करे कि जुमा मुबारक दे मैसेज होने थे। और एक मैसेज जोड़ा मैं चूज़ किए थे और मैं चाहता कि अपने प्रोग्राम में शामिल करे सा और है कि जड़न तुसा कहीं विच कोई ऐप देखो तो तुसा पहले उनको अपने अंदर तलाश करो। अगर वो ऐप तुहाडे अंदर है थिया तब इको निकाल लियो, ख़त्म कर लियो। ये है हकीकी तबलीग। पर थींदा क्या है असा रूटीन की अगर मैं गाल करे नहीं हाँ, अगर कहीं दा ऐप असा देते हैं, कोई बुराई देते हैं तो असा उको हाईलाइट करे पे होने हैं। सारी कोशिश होती है कि साकू तो पता चल गए थे और बे लोगों को भी पता चलना चाहिए, सारे हमसाया को पता चलना चाहिए, सारे रिश्तेदारों को पता चलना चाहिए कि फलां बंदा विच फलां ऐप पाया वे थे, फलां बुराई जड़ी है उन्होंने देखी है से। जबकि अल्लाह ताला भी सारे ऐप लुकेंदे थिया। समझना चाहिए गाल कि सा कोई इवें नहीं करना चाहिए। दूजन दी ऐप कोई तू बचना चाहिए थी। और जड़े आते ना मनफी ख्यालात हैं इन्हें तू जितनी कोशिश करो ना सकूँ दूर रहना चाहिए। इवें ही जनाब आज जरा सारा मौजू है पिया वो ही बदगुमानी के हवाले नाल है। और बदगुमानी क्या है असा जानना चाहसूँ क्योंकि यकीनन स्कॉलर्स जो इंसान मजीद बेहतर तरीके दस सकते थे कि बदगुमानी है क्या, ये तो किवें बचावान सकते, एक क्या बीमारी है। मैं इवें आखसा कि एक बीमारी है और ये तो किवें बच सकते हैं। ये जो ख्यालात हैं पे इन ख्यालात को मनफी ख्यालात को किवें तब्दील किया वन सकते सब कुछ जानना चाहते सानल हैं। हाफिज़ मोहम्मद उस्मान सईदी साहब गुड मॉर्निंग, जी आए को खुश आमदीद और अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू। तो तशरीफ घेन के आए और अहम दीज में आक्सा आयो जुमा मुबारक आक्सा तो और अहम मौजू है यकीनन और ये बेहतर तरीके से क्योंकि बदगुमानी जड़ी है वो फैलती है सारे माशरे में बीमारी की तरह से आ सकते हैं। ये मर्ज तो असा किवें बच सकते हैं और बदगुमानी आधे की को है। अच्छा बाज़े टाइम सबको पता नहीं होता जो कुछ ऐसा करेंदे पे हैं क्या ये वाकई गलत करेंदे पे हैं या सही करेंदे पे हैं। अपने आप को समझने से हमेशा हकते हैं। ये हवाला ज़रूर जानना चाहता और मैं चल सा क्योंकि तुमको पता है कि सारे प्रोग्राम बिल्कुल सना ख्वाबी होने थे। अस इन्हों को भी खुश आमदीद आखसो। इकबाल हुसैन सईदी साहब हैं, अस इन्हों को खुश आमदीद सो गुड मॉर्निंग आखसो, जी आए थैंक यू तशरीफ घेन के आए। और मेरे प्रोग्राम एक प्यारी जी बच्ची भी हैं पे मैं इन्हें तारुफ करे सा अमैमा फरीद हैं पे ना बड़ा औखा है थे। मैं वाल पुछती रह गई कि अमैमा किवें बोलेंदे थे या किवें बोला वेंदे थे। इन्हें खुश आमदीद करे सा गुड मॉर्निंग और जी आया को। अमैमा सही बोल रही हूँ मैं? अमीमा अमीमा देखो मैं वाल पुछती पई हूँ। अच्छा इनका मीनिंग क्या है अमीमा का? हदायत करने वाली। ज़बरदस्त ज़बरदस्त अमीमा हैं सारे नाल, इन्हों को खुश आमदीद आखसूँ और सारे नाल हैं पे जनाब नात ख़्वाह हैं पे रब नवाज चिश्ती साहब हैं, इन्हों को भी खुश आमदीद आखसूँ गुड मॉर्निंग आखसूँ, जी आखसूँ थैंक यू तशरीफ घेन के और जुमा मुबारक होता को सबको। जी हाफिज़ साहब तो सही आगाज़ करे सो लेकिन ऐसा कलाम भी सुन सूँ और मैं चाहनी कि थोड़ा मौजू तक गुफ्तगू की वे ताकि सारे नाजरीन को पता चले कि बदगुमानी आधे की को हैं। कैसा हर बंदा समझता पे मैं परफेक्ट हाँ, मैं सही हाँ और दूजा बंदा ही गलत है पिया। जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूल रब्बिल आलमीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्न इन्न बअदज़्ज़न्न इस्मुन ला तजस्ससू वला यग़्तब बअदुकुम बअदा अयुहिब्बु अहदुकुम अन यअकुल लहम अखीहि मैतन फकरिहतुमूह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तुसा सवाल कीते कि बदगुमानी क्योंकि साड़ा मौजू भी अज बदगुमानी है तो बदगुमानी के बारे रब्बे ज़ुल जलाल इरशाद फरमाते कि
اے ایمان والو تساں ایک بے تے زیادہ گمان نہ کرو، زیادہ گمان نہ کیتی کرو کہ زیادہ گمان جڑا ہے تاکو برائی دے وچ پاڑے سی، زیادہ تجسس نہ کرو کہ اے غیبت شروع تھی ویسی، جڑے ویلے تساں غیبت کرے سو تے ول اوندا انجام کیا تھی سی؟ اوندا انجام اے تھی سی کہ تاکو تواڈے مرے ہوئے بھرا دا گوشت کھاون پوسی جڑا تساں یقیناً پسند نہ کرے سو۔ تے اج اساں اگر دیکھوں سب کو پہلے تو میں یہ آکھساں کہ گمان کیڑی شے دا نام ہے؟ گمان جڑا ہے اے زیادہ خیالات اندے وچ دو شیواں ہیں، انیاں دو اقسام ہیں کہ اچھا بھی ہو سکدے جی کو اساں اکثر آکھدے نے کہ سامنے والے دے بارے حسن ظن رکھنا چاہیے، اچھا گمان رکھنا چاہیے، تے ایک بدگمانی مذموم گمان، تے اے جڑا برا گمان ہے ایک بدگمانی آکھا ویندے، تے اے بدگمانی جڑی ہے اے ساڈیاں اتنیاں مقصد ہے کہ معاشرے کو تباہ و برباد کرن واسطے سب کو وڈی بیماری ہے کہ مثال دے طور تے اساں کئی دور جاتے دھواں اڑدا دیندے ہیں لیکن اساں گمان کر گئے شاید اتھا اگ لگی ہوئے، لیکن تھی سکدے اگ نہ ہوئے، بھا نہ لگی ہوئے، کئی بھائی شاید نہ دھواں ہوئے، تے اے شے گمان ہے۔ کیونکہ قرآن نے بئی ایک آیت سورۃ حجرات دی آیت دے وچ فرمائے کہ جیڑے ویلے تواڈے کول کوئی شخص فاجر ہوئے تے او تواڈے کول کوئی ایسا گال گھن کے آ ونجے کہ جیڑی تواڈے وچ فساد پیدا کرن والی ہوئے تے اون دے تے بغیر تصدیق تو جڑا ہے نا عمل نہ کر کے دے کرو کہ بعد وچ تاکو کہیں پچھتاوا تھی وے جی میں پہلیاں قوماں کو تھیندا ہے تے اے ساری شیواں جڑے ہیں اے گمان دے وچ شامل تھیندے ہیں۔ تے گمان جڑا ہے ایک تاجر دا واقعہ سنوے سا کہ ایک دفعہ وہ نماز پڑھن گیا تے ایک اللہ دا نیک بندہ او مسجد دے وچ سیڈ تے بیٹھا اللہ دے حضور دعا کریندا ودا کہ یا اللہ میں کو جڑا نا اے کھانا کھاونا ہے، تے او دعا کریندا وے تے اون دے ذہن وچ تاجر دے ذہن وچ اون دے بارے وچ بدگمانی آ گئی کہ اے میرے کولوں منگے ہا تے میں کھوا بھی دیواں، اے رب کولوں منگدا وے کدوں مل سی کو اے شیواں صحیح۔ نماز اجن پڑھدا پیا تے ایک جڑا نا او دعا مانگ کے تے او جڑا بندہ ہے او سائیڈ تے مسجد دے وچ لیٹ گیا، تے تھوڑی دیر دے بعد ایک تھال دے وچ ایک عام جہا بندہ کچھ شے گھن کے آیا تے انہیں بزرگ کو اٹھایا تے انہوں کو پیش کیتا، انہوں نے جڑے ویلے کپڑا ہٹایا تے وہ تاجر بڑا حیران تھیا کہ اے کیا ہے، یہ تو وہ کھانے جڑے منگدا پیا، خیر وہ ڈیدا رہ گیا، انہوں نے جتنا کھاونا ہی کھا گیا تے ان تو بعد جڑا ہے نا انہوں نے باقی واپس کر دیتا، تے تاجر کو جڑا نا ہن برداشت نہ تھیا کہ اے کیا ہے، کیا ماجرا تھی گے، انہیں ان بندے کو پوچھا کہ بھئی دس، انہیں آکھیا جی میں ایک مزدور ہاں تے میں کو اج ایک کے رات جڑا نا معاوضہ ملا ہی تے اج بڑے دیاں دے بعد میں کو اتنے پیسے ملن تے میری دھی تے میری زال انہاں دا بڑے دیاں تو شوق ہے کہ گوشت تے کھیر ہوئے تے میں جڑا نا اج انہاں واسطے گھن آیا ہوں تے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ دیکھو اللہ تعالیٰ کیویں رزق تواڈے تک پہنچاندے تھے، مزید تے گفتگو کرے سو مزید جاننا وچ اسو معذرت دے نال ویلا تھی بریک تے ناظرین چلدے پھر چھوٹی بریک تے کتھے نا سارے ناظرین اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا۔ ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید۔ اکثر تک سویل دے رہیں گے چار چلسو جناب حافظ محمد عثمان سعیدی صاحب والے اور انہوں نے گفتگو کریں دے پیاسے اور جو قصہ ہے دوبارہ اگر سنانا چاہتا ہے جی تے گال تھی نہیں بھی ہے کہ تاجر نے جڑا ہے او ڈٹھا گمان کیتا کہ بھئی میرے کول نہیں منگدا پیا تے کو مل سی کیویں، تے ول او جڑے ویلے غریب آدمی ایک مفلس تے نادار بندہ او تھال گھن کے آیا تے انہیں پیش کیتا، بزرگ نے کھادا تے باقی واپس کر دیتا، تے او تاجر نے انہوں کو پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے، انہیں آکھیا بھئی ایویں میں جڑا نا میرے گھر والے دی خواہش ہے تے اج میرے کو معاوضہ اتنا مل گئے کہ میں جڑا ہے او کو
انہاں دی خواہش پوری کر سکدا، لیکن جہڑے ویلے میری گھر والی ایک کھانا بنے پئی آئی، اون ویلے میں کو ہلکی جی نیند آ گئی ہے، ٹھیک ہے، میں ستنا تے میرا نصیب جاگ گئے ماشاء کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جڑے ہیں سبحان وہ اللہ، تشریف گھن ہیں تے سبحان آپ نے آ کے مسجد وچ من ہوں، تے فلاں جا تے میرا ایک بندہ، ہوں، میرا امت دا ایک نیک بندہ جڑا ہے اس ستا پہ یہ سارا کھانا اندے واسطے گھن ون ہوں، تے وہ جتنا کھاسی کھا گین سی، باقی تے کو الاڑے سی، اندے وچ تیرے واسطے برکت رکھ دیتی گئی ہے ہوں، تے سبحان تے کو اللہ، میری طرفوں جنت دی بشارت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان تے اللہ، انہیں آکے بھئی تو میرے کولوں ایندا ایک حصہ میرے کولوں گھن گن تے میں کو ایندا شریک بنا گن اپنے عمل دے وچ، ہوں، انہیں آکے یہ نہیں تھی سکدا، صحیح، انہیں اوندا 50 گنا ودھا دیتا، ہوں، لیکن انہیں آکے تو میرے کو ساری دنیا دی دولت بھی دے میں نا تے این عمل دے بدلے میں تے کو ایک رتی بھی کہنا ڈیس، واہ جی، سبحان اللہ، یہ سبحان اللہ، بدگمانی دیکھو بدگمانی دا کتنا برا انجام تھیا، ہوں، انہیں آکے یہ کام تو میرے کو پہلے بھی کر سکنا ہمیں، جیڑے ویلے وہ تیرے سامنے منگدا پیا صحیح، وہ ویلے تو کھواڑے میں۔ صحیح۔ اچھا یہ بدگمانی دا جو تعلق یا گمان دا تعلق ساری سوچ نال ہے، سارے خیالات نال ہے یا سارے دل نال ہے، اگر اسا دیتے ہیں ایک ڈیفینیٹ دل نال ہے، ہوں، کیونکہ دل کو عربی دے وچ قلب آکھیا ویندے بالکل، تے قلب دا مطلب ہے جہتاں تبدیل کرن والا، ہوں، اپنے آپ دی کیفیات کو تبدیل کرن والا۔ بالکل، تے تساں دیکھو کہ اساں جڑے ویلے کئی دفعہ اساں اچھا سوچیندے پے ہونے، ہوں، کئی ویلے ساری کیفیت ایسی ہوندی ہے کہ اساں ایسا اثار کر وینے کہ ساڈا نقصان تھی ویندے، بالکل، کئی ویلے اساں اتنا جڑا ہے وہ کنجوس تھی وینے کہ ہوندے بھی نہیں دیندے، ٹھیک، یہ دل دی کیفیت ہے نا۔ بالکل، کئی ویلے کئی دی ایسی گال برداشت کر رہے ہیں کہ جڑی برداشت نہ کرن دے قابل ہوندی ہے، ہوں، لیکن کئی ویلے کئی دی ایسی گال بھی برداشت نہیں تھی کہ چھوٹی جڑی چھوٹی گال تے بھی ایسا لڑ پڑنے اے ہیں، دل جھگڑنا پوتے، دی ٹھیک، ایکو آدن دل دا دوجا جڑا مطلب ہے نا وہ ہے کہ محمود اور مذموم، یعنی کہ اچھے خیالات ین تے کیفیت رکھن والا تے بری کیفیت رکھن والا۔ بالکل، ہن اے ساڈے اوتے ہوں، ہر رسی دے ڈو سرے ہوندے ہیں، ہوں، یا اساں ایویں مثال دیوں کہ اگر اساں بجلی کو دیکھوں، ساڈے کول اتنی ساری بجلی چلدی بھی، ایک نیگیٹو ہے ایک پازیٹو ہے، ہوں، نیگیٹو پازیٹو دوئے نال چلدے پن، بالکل، لیکن کردار کیندا ہے پازیٹیو جڑا ہے، پازیٹو دا۔ بالکل، اساں اگر نیگیٹو کو چھوڑ کے پازیٹو ہر شے کو دیکھنا شروع کر دوں تو میرا خیال ہے کہ نیگیٹیوٹی اویں ختم تھی ویسی ساڈے وچوں۔ بالکل، بالکل، انہیں تو مزید گفتگو کرے سو اجازت لے سو تو جی، امیمہ جی، والے چل سو، امیمہ ہمیں کلام سنائیں کہ مائک اٹھائیں گے۔ کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، باخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا، ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا، ان کی نصرت میں لہو میرا بہایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، کاش کاش میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی
काश ए काश में होता कोई ऐसी लकड़ी जिसको सरकार के मिंबर में लगाया जाता। काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता। मिलके सब लोग मुझे मट्टी से गारा करते। मिलके सब लोग मुझे मट्टी से गारा करते। फिर मुझे मस्जिदे नबवी में लगाया जाता। काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता। लाया जाता सरे दरबार असीरों की तरह। लाया जाता सरे दरबार असीरों की तरह। हुक्म पर उनके में आजाद कराया जाता। काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूब, बहुत ही प्यारी आवाज़ और बड़ा ही मुनफरिद अंदाज़ है अमीमा दा। और जिमें कि खुद मुनफरिद हैं, ना मुनफरिद है उवें ही जनाब अंदाज़ भी मुनफरिद है। जनाब नजर से चलते पे छोटी ब्रेक दे किथे ना वैसे सरे नाराज़। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। अक्सर तक सवेल दे रहेंगे चौर इकबाल हुसैन सईदी साहब हैं साडा नात ख्वाह हैं। मैं रिक्वेस्ट कर सैन आपको कलाम दी। जी सईदी साहब। बड़ा खूबसूरत कलाम है माशाल्लाह। कि मैं ही नहीं उन पे कुर्बान ज़माना है। एक मैं ही नहीं उन पे कुर्बान ज़माना है। एक मैं ही नहीं उन पे कुर्बान ज़माना है। जो रब्बे दो आलम का महबूब यगाना और कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है। कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है। कल पुल से हमें जिसने
लगाना है, ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, मेरा कमली वाला ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, एक मैं ही नहीं उन पे कुर्बान ज़माना है, और आओ दर ज़हरा पर फैलाए हुए दामन, आओ दरे ज़हरा पे फैलाए हुए दामन, आओ दरे ज़हरा पे फैलाए हुए दामन, नस्ले करीमों की लजपाल घराना है, एक मैं ही नहीं उन पे कुर्बान ज़माना है, और मुख्तार है, और महरूम करम इसको रखिए ना सरे महशर, महरूम करम इसको रखिए ना सरे महशर, करम इसको रखिए ना सरे महशर, जैसा है हाँ जैसा है नसीरा की साइल तो पुराना है, एक मैं ही नहीं उन पे कुर्बान ज़माना है। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, बहुत खूब, बहुत ही आला जनाब जी। हाफिज़ साहब तरे वाले आंसू और गाल थी पई है गुमान थी। अच्छा, हर बंदा सोचेंदे थिया या समझदे थिया कि मेरा हक है सोचना, ठीक है, और अगर कोई मेरे नाल ज्यादती करेंदे या कोई कुछ ऐसा करेंदे थिया उन चीज़ दे बारे च मेरे को सोचना चाहिए। ई हवाले नाल गाल भी करे सो माजर दे नाल वेला थी कि ब्रेक दे नाल जिन चलदे पे ऐसा छोटी ब्रेक ते किथे ना वैसे सरे नाराज। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद। अक्सर तक सवेल देंगे जी। बिल्कुल हाफिज़ साहब गाल थी पई है कि असा सोच बास टाइप सारी सही भी साबित थी है अगर अस गुमान के वास्ते रखेने हैं, क्योंकि अगर एक दफ़ा को तो कोई डस दे चुके या एक दफ़ा तक कोई बुरा कर चुके तो हो सकता है अगली दफ़ा भी उस इवें ही करे। हवाले क्या इंदे हवाले नाल जड़ा है कि ओ असा बदगुमानी जड़ा है इंदे भी दो किस्म हैं।
ایک یہ ہے کہ کہیں ویلے یہ مناسب بھی ہے کہ اون حالات دے وچ کہ تساں ڈے دے پئے ہو کہ یار اندے کولوں نقصان تھی ویسی ٹھیک ہے تو محسوس تھی کہ نقصان تھی ویسی تو اون سچویشن دے وچ تساں اگر اے گمان کر گنو کہ یار اندے کولوں نقصان تھی ویسی تے او کو نقصان تو بچاون کی تے کوئی تدبیر کر گندے ہو تو او بدگمانی جڑی ہے او نقصان تو واقعی او کم تھی ویندے ٹھیک ہے تے اون دے کو تساں بچا گی دے تے ایندا مطلب ہے کہ تہاڈی بدگمانی صحیح ہے صحیح اگر برے خیالات آئیں نیگیٹو وغیرہ آئیں ہاں ان دے وچ کوئی او کہہ نہیں علامہ آلوسی علیہ الرحمہ تے علامہ قرطبی علیہ الرحمہ نے اپنی تفاسیر دے وچ ایندا ذکر کیتے باقاعدہ بدگمانی دی تے حسن ظن دی جڑی اقسام ہیں اون دے وچ ایندا ذکر کیتے باقاعدہ اور ول اساں مزید ان دے تے گال کرے تے کہ ایک دل دے خیال دا نام ہے ٹھیک تے جتھا اساں آدے نا کہ دل کولوں ساڈی زبان ساڈے اکھیاں ساڈے کن اے گواہی دے سن قیامت دے دیوار بالکل اتھائی قرآن آدے ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا کہ تہاڈے اکھیاں تے تہاڈے کن انہاں دے نال دل بھی جڑا اون دے کولوں بھی سوال تھی سی صحیح اون دے کولوں سوال کیا تھی سی ہن دل نے ظاہری طور تے جسم بالکل پارٹ آف باڈی ہے نا لیکن یہ تو اندرونی پارٹ ہے باڈی تو اندرونی پارٹ ہے لیکن انہیں کو سوال کیا تھی انہیں کو تھی کہ تو اپنے بھرا دے واسطے تو اپنے اللہ دے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی امت دے بارے تو اپنے دل وچ ایک گمان گھن کے آئے ہیں تے او کو پختہ کر کے دے صحیح اچھا یہ بھی علامہ قرطبی نے اپنی تفسیر قرطبی دے وچ لکھے کہ گمان جڑا ہے وہ اگر آ گئے برا گمان آ بھی گیا ہے لیکن اگر تساں کو جھٹک دیتے چھوڑ دیتے تو ول ان دی پرسش نہ تھی سی ٹھیک ہے لیکن اگر تساں کو پختہ کر گی دے تو ان دے بارے تساں اپنے دل وچ جڑا ہے نا برائی پیدا کر گی دی کہ یار ان دے نال ہن میں تعلق نہیں رکھنا ان دے نال میں ہن ایویں میں جویں تساں آدے پے ہوئے او پھر کے اساں سوچ گنے کہ ان دے کولوں بدلہ گھن کے راونے تے بدلہ جڑا ہے وہ بدلہ گھنن جڑا ہے بدگمانی دے شائبے دے وچ اے ول ان دی دل کولوں پرشش تھی سی ٹھیک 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 اگر مزید گفتگو کرے سو اگر اجازت دے سو تو رب نواز چیسی صاحب علیہ چل سو اور انہاں کو کلام دی ریکویسٹ کرے سو کیا کرے کوئی مدح محمد اوندا مداح خود خدا ہے کیا کرے کوئی مدح محمد اوندا مداح خود خدا ہے سارا قرآن ہے سیرت محمد انبیاء دا مرجع بجا ہے ایو تخلیق آدم دا باعث ایندے سانگے بنی کل خدائی عرش کرسی تے لوح قلم وی رب محمد کتے جوڑیا ہے عرش کرسی تے لوح قلم وی رب محمد کتے جوڑیا ہے تخت چوکی ایندے خادمان دی تاج ٹھوٹا گئندے گدا دا تخت چوکی ایندے خادمان دی تاج ٹھوٹا گئندے گدا دا شہنشاہ دے درد گداگر تھین دی دم دم عطا تو عطا ہے شہنشاہ دے
درد گداگر تھیندی دم دم عطا تو عطا ہے چن کو چیرے تول جوڑ دے وے لتھے سورج کو واپس ولاوے چن کو چیرے تول جوڑ دے وے لتھے سورج کو واپس ولاوے چاہے جے کر شجر ٹرتے آون دتا پتھراں کو کلمہ پڑھائے چاہے جے کر شجر ٹرتے آون دتا پتھراں کو کلمہ پڑھائے کیا کرے کوئی مدح محمد اندہ مداخاں خود خدا ہے سارا قرآن ہے سیرت محمد انبیاء دمر جا بجائے کیا کرے کوئی مدح محمد اندہ مداخاں خود خدا ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت خوب بہت اچھا میں پوچھنا چاہتا اس طرح کی کلام سے خود لکھے یا گدت یا اسپیشل میں جاننا چاہتا الحمدللہ یہ ہے کہ سفیر صاحبن شاعر یہ انہاں دا کلام ہے صحیح ماشاءاللہ جویں ہن جتنے اشعار نکو اجازت تھی ہے میں انشاءاللہ پیش کیتن ہاں تو انہاں مقطع ہے یہ سفیر صاحبن بڑے اچھے شاعرن پرانے صحیح بزرگاں دا کلام ہے میں انشاءاللہ پیش کیتے ماشاءاللہ اور ادھر ہی ناظرین چل رہے پہ ایک چھوٹی بریک تے کہ تھے ہی نہ ویسے سارے ناراض اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید اکستا کو سویل دے رہیں گے اور جناب آج موضوع ہے جنہیں لوگوں نے سا کو ہون جوائن کیتے کیونکہ بہت سارے لوگوں نے جمعہ ہے چھٹی بھی ہو سی اور دن لوٹے ہو سن تھے تو انہیں بھی مصروفیت زیادہ ہوندی ہے اس لیے کہ آج بدگمانی دے ہمارا سکال کرنے پہ ہیں کہ بدگمانی کیا ہے تو سکیں بچا بن سکتے یعنی منفی جڑے خیالات ہیں ان تو سکیں بچ سکتے ہیں اچھا اتنے ایک سوال ہے میرا کہ اچھے اور برے خیالات دا کیویں پتہ چل سی ذرا اے بھی دسو صاحب کہ کیڑا خیال اچھا ہے سوچنے پہ اور کیڑا برا ہے پیا اچھے تے برے دی جڑی پہچان ہے نا وہ یہ ہے کہ جڑی شے تے وہ عام جڑی اساں نیکی تے بدی دی ایک ڈیفینیشن کرے نا وہ اچھے تے برے خیال دی وی تعریف ہے کہ جڑی شے تساں سوچیندے پئے تے اوندے تے تہاڈا دل تاکو ملامت کرن شروع کر دے کہ یار یہ پتہ نہیں اے میرے کو اچھا نہیں تھیا ٹھیک ہے تے اے سمجھ گنو کہ تساں برا خیال ہے ٹھیک ہے تے جندے تے تہاڈا دل آکھے کہ نہیں ٹھیک ہے یار اے گل بالکل ایویں ہی ہونی چاہیے تے بل او اچھائی دی طرف ٹھیک ہے یعنی کہ اصل چیز دل ہے اور اگر دل وچ کہیں خلاف زن آ دیتی ہے یا دل وچ دیکھو نا قرآن نے ظاہری شیواں دا ذکر کیتے کہ انہاں کولوں سوال تھی سن تے نال ہی انہیں دل دا بھی باطنی شے دا بھی ذکر کر دیتے نا کہ اندے کولوں بھی سوال تھی سی ٹھیک تے جڑے ویلے اندے کولوں سوال تھی انہیں اوندا مطلب ایو ہے کہ تساں اپنے گمان کو صحیح رکھو اس نے زن رکھو نہ کہ جڑا ہے نا بدگمانی ٹھیک ادھر مزید گفتگو کرے سو اجازت دے سو امیمہ کو کلام سن پھر سو امیمہ فرید انسانیت امیمہ نال گفتگو بھی کرے سو امیمہ کیڑی کلاس میں پڑھ دے پہ کوئی دسے سو اپنے بارے چ امیمہ مائک کون سی کلاس میں پڑھ رہے ہو آپ میں پری 9th اچھا ماشاءاللہ سائنس ہے جی صحیح زبردست اچھی ہو اسٹوڈنٹ کیسی ہو جی فرسٹ ماشاءاللہ کب سے پڑھ رہے ہو ثنا خوانی کب سے کر رہے ہو میں ایف ایم پہ بھی گئی تھی تو وہاں پہ 3rd پوزیشن آئی تھی میری زبردست اور جاوید ہاشمی صاحب نے مجھے سرٹیفکیٹ اور میڈل بھی دیا تھا واہ جی واہ زبردست زبردست کون سا کلام سنا رہی ہو ہمیں میں تو خود ان کے در کی سنائیں گے میں تو خود ان کے در کی گدا ہوں میں تو خود ان کے در
اپنے آقا کو میں نظر کیا دوں، اب تو آنکھوں میں بھی کچھ نہیں ہے، ورنہ قدموں میں آنکھیں بچھا دوں۔ روضہ پاک پیش نظر ہے، سامنے میرے آقا کا گھر ہے۔ روضہ پاک پیش نظر ہے، سامنے میرے آقا کا گھر ہے۔ مجھ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے، مجھ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے، تم کو لفظوں میں کیسے بتا دوں، میرے آنسو بہت قیمتی ہیں، ان سے وابستہ ہے ان کی یادیں، میرے آنسو بہت قیمتی ہیں، ان سے وابستہ ہے ان کی یادیں، ان کی منزل ہے خاک مدینہ، ان کی منزل ہے خاک مدینہ، یہ گوہر یوں ہی کیسے لوٹا دوں، میں تو خود ان کے در کی گدا ہوں، اپنے آقا کو میں نظر کیا دوں۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت دھیما لہجہ اور بہت ہی میعاد اعتماد ہے۔ ابھی گھر میں بھی ایسی بہت دھیمی بات سمجھ آ جاتی ہے گھر والوں کو، یہ نہیں آتی آتی ہے؟ ایسے بولتی ہیں آپ ہے؟ یہ زور سے چیخ کے بولتی ہیں؟ کیسے بولتی ہیں امیمہ؟ اچھا، زور سے بولتی ہے، ماشاء اللہ۔ اچھا جی، واپس آنے ہیں اور بالکل حافظ صاحب ترے بڑے چلسا اور گال کو اگو دھیسوں کہ ہوں ذرا معاشرے تے اثرات دیکھ سو بدگمانی دے کیا کہن، ایک ایسی بیماری ایسا ہے جنہوں میں بہت سارے بیماریاں جنم گھنن تھے، جے کے ساتھ حسد تھے، بغض ہے، اور دوجی گال ہے اندے نال اساں دوجیاں دے عیب گوئی کرنے پے ہونے، یعنی عیب جڑے ہیں او تلاش کرنے ہیں، جاسوسی کرنے پے ہونے، ٹوہ وچ لگے ہونے تھیا، یعنی کہ جڑی ایک چیز ہے بہت چیزاں نال جڑی ہوئی ہے، ایک ساری سوچ جڑی ہے اساں دے بری سوچ جی نیگیٹو سوچ آدھے تھے، انہاں اثر سارے رویے تے پوندا پہ، ان دے جڑے رویے تے نیگیٹو پوسی اثر تے یقیناً سارے معاشرے تے نیگیٹو تھیسی دا اثر نظر آ سکتے ہیں۔ بخاری شریف دی پہلی سب کو پہلی حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور تقریباً جتنے بھی محدثین نے وہ سب نے اب این حدیث کو کوڈ کیتے، انما الاعمال بالنیات، کہ عملہ دا دار و مدار نیت آتے ہیں، کہ اے سب کو وڈی نیت ہے، ایک گمان جڑا ہے ایک نیت ہے نا۔ ٹھیک ہے، اچھا گال بھی کریسوں معذرت دے نال ویرتی کہ بریک تے چل دے پے ہیں، بریک تے بعد واپس اسو گال کو تھوں کنٹینیو کریسوں کتھے نہ ویسے سر ناراض۔ اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا۔
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। अक्सर तक सवेल दे रहेंगे चौधरी की गाल थी पई है कि अमलों का दालमदार नीयत पर रहे पे और आधे भी पे आवे, यानी कि जड़ा सारी नीयत हो सी यकीनन वही सारे अमल और वही सा कुछ जजा मिलसी या खैर मिलसी। मजीद क्या वधारा करे सो? अच्छा, इहदे विच क्योंकि साडा बेसिक टॉपिक जड़ा है वो बदगुमानी है, ते बदगुमानी दे नाल तुसां आखे कि हसद, कीना, बोग्स, ते सब कोलों वड्डी जेड़ी बीमारी है वो गीबत है। बिल्कुल। और ये जेड़ी गीबत है ना, अगर असां ये शुरू कर देऊं, मकसद है कि जेड़ा साडा बदगुमानी दा उनसर है वो इतना वध बने कि असां लोगां दी गीबतां शुरू कर दें तो वल साडे दिल कोलों पुरसिश। ठीक है। और गाल बहर भी आ गई, बहर भी वो तो तस्दीकन थी गई ना। तुसां अपने दिल दे गुमान को तस्दीकन बयान कर देता, उको जेड़ा है गवाह बना के देंदे। ठीक है। ते उस तो बाद ये देखो कि हुण मैं अगर मुआशरे दे विच सब कोलों अहम तरीन दो उनसर हैं, एक अजकल दा बड़े अहम माजरत दे नाल नाजरीन कोलों भी माजरत दे नाल कि सस ते नो, बिल्कुल ठीक है, बीवी ते शोहर, बिल्कुल ये दो ऐसे रिश्ते हैं कि जेड़े आजकल बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हैं। ठीक, और उनकी सब कोलों वजह बदगुमानी है। ठीक, उनकी देखो हुण एक बेटा है, वो अपने दफ्तर तो आए ते वालदा को पहले सलाम करके दे ते बीवी नाराज, उनदे विच दिल विच यार ए अपनी मां दे नाल ज्यादा अटैच थी कि हुण मेरे बारे च ए करे सी ओ करे सी, या मेरी अहमियत घट गई है। अच्छा, हुण ओ अगर अपनी बीवी को पहले सलाम करके दे मां बदगुमान। ये सारी जेड़ी आजकल मुआशरे दे विच खराबी पैदा थी पई है। अच्छा, हुण बेटी है ते अगर वालिद बेटे को ज्यादा थोड़ी जी मकसद है कि पहले प्रेफरेंस दे देंदे तो वालो बेटी बदगुमान, अगर बेटी को देंदे तो बेटा बदगुमान। ये सारे रिश्ते जेड़े हैं ना, ये बदगुमानी दी वजह नाल खराब थींदे वे। ये मुआशरे दे विच जेड़ा विगाड़ पैदा थींदा पे, ये सारा बदगुमानी दी। सही। और ये जुदाई आ सकते हैं, अलैदगी जड़ी है या ऐसा कहीं खिलाफ थी मैंने सारी बदगुमानी ही है, यानी कि ऐसा खुद ही अज्यूम मैं ये मसले यकीन करो कि रोजाना यो जे 2-3 मसले रोजाना आंदे पे कि जी ओ मैं जड़ा ना अपनी बीवी को बदगुमानी दी, पहले मैं को कहीं बदगुमानी थी गई तो मैं जड़ा ना तलाक दे दी ते हुण मैं परेशान है कि ओ मेरे को गलती थी गई, वो गलत है गाल भाई हुण पछतावण दी केड़ी गाल है? बगैर तस्दीक के दे असां कहीं ना रिश्ता खत्म कर देने हैं, ताल्लुक खत्म कर देने हैं, क्योंकि ऐसा महसूस किते साको लगदा पिया है कि शायद इंदा फलां हो सकदे या फलां इन कीता होवे काम। ऐसा अक्सर ये होंदे ना कि फलां काम गलत इने कीते या जो कि उन्हें नहीं कीता होंदा, उन्हें नियत असां नहीं दे दे होंदे, ए ऐसा जाहिरी चीजां ते वेंदे जाहिरी चीजां ते वेंदे जी। जिवें वो पहले शुरू में मिसाल आकी कि असां को दूरों नजर आंदा पे कि धुआं उड़दा पे, असां आदे के पता नहीं शायद आग लग गई है, और धुआं कहीं गैस का भी तो हो सकते। ठीक है भाई, धुआं अग नहीं कहीं गैस है। हाँ, कोई कहीं ने अग बुझाई है तो उनका धुआं भी ज्यादा थी ने। बिल्कुल। तो असा जड़ा ना कहीं दे अमल को देख के बदगुमानी ना करो। जिवें मैं ताजिर दी मिसाल अर्ज की थी कि उन्हें आख्या कि भाई मेरे को मंग गिनया तो बाद जो देदा पे, ये शय जी है ना बड़ी जरूरी है। असा लोग बहुत सारी शैवां जड़े सबको नजर बयान दे पे, लेकिन हकीकतन कोई बयान। अच्छा, हमेशा आखा में देखे गुमान अच्छा रखो और करो। जी जी, ठीक है, चाहे अल्लाह ताला दे मामले विच होवे ओ भी इवें है पिया। असा हमेशा बुरा ही सोचेंदे पे, हाय सारे नाल बुरा थी होने। बहुत सारे लोग हैं जिन्हां दी सोच हमेशा नेगेटिव रहंदी है कि अगर ई थी वैसी तो कैथी सी, अगर सा कोई बीमारी लग गई तो वाला सारे नाल कैथी सी। और बहुत सारे लोग एक्सपीरियंस लोग ना दे कि वाकई वो थी वेंदे थे, क्योंकि गुमान जड़ा है तो जड़ा होंदे अल्लाह ताला उम्मीद कर लेंदे। क्या ये हकीकत? हां जी, अल्लाह ताला ने हदीस कुदसी दा मफहूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रब फरमांदे बिल्कुल कि जियो जे मेरे बारे च गुमान करे सो मैं को वो जड़ा ना 500 या मिलसा, मैं वो ज्यादा को मिलसा कि तुसा अगर मेरे इन बारे को वाकया सुना रहे ते मेरा ख्याल है कि वाज़ेह थी वैसी डू बिरान एक बहुत ज्यादा इबादत गुजार नेक ते बहुत ज्यादा जड़ा है ना अल्लाह ताला दा आग दिनों के नाफरमान ते ओ अपनी सारी जिंदगी उन्हें नाफरमानी च गुजारी ते हुण जड़ा नाफरमान है उंदा
پہلے آ گیا ہوں بستر مرگ تے پہ تے دوجا بھرا دے کہ یار توبہ کر گن اجنی ٹائم ہے وہ آدھے بابا میں اون دے آسرے تے میں اے نہیں آدھا کہ ہوں لوگ ہی وہ کرن شروع کر دیں لیکن اون دا رب تے یقین کہ انہیں آکھیا کہ یار وہ رب اتنا مہربان ہے کہ میری ماں کو اگر کوئی آکھ دے کہ ایکو جڑا نا اساں سڑے دے پے ہیں یا ایکو میں موت نہ سی کو زہر دا ٹیکا لا دینے تو میری ماں کا نہیں برداشت نہ کرے سی تے او رب میں کو اگے چپاونا کیوں میں برداشت کرے سی میں تو بندہ جڑا 70 ماواں تو زیادہ مہربان ہے تے میرا اندے تے بھروسہ ہے یعنی گمان میرا اچھا اندے تے کیتے یقین ہے کہ وہ میں کو بخش دے سی بے شک یاری میں کیوں بخش دے سی خیر انہیں آخیا نہیں میرے کو یقین ہے کہ میرا رب میں کو بخش دے سی ان دا جڑا نا انتقال تھی گیا دو دنیا بعد انہیں اپنے بھرا کو جڑا نا خواب ڈٹھا جڑا بڑا نیک آئی انہیں ڈٹھا جنت سیر کرنے دا انہیں آگے بس وہ آخری گال میری رب نے پسند کر دی کہ تو میرے کو اچھا گمان رکھے میرے کو بخش واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جیو جے رب کو گمان رکھے سو وہ جے رب تو کو مل سی رب تو نال وہ کچھ کرے سی ایک کئی دفعہ میں خود آزمائے کہ اسا سوچے نے انہیں یار ایویں تھی ویسی ایویں کروں تو ایویں تھی ویسی اور رب اویں کر دے بالکل بالکل اور علماء کرام فرمیندن کہ اگر تسا کہیں کو کوڑ مارے کوئی کام مقصد کہیں نہ تگو آکھے یا تسا کہیں جاتے ونجنا آئی تسا ایک کوڑ مارنے یار اج طبیعت ٹھیک کہ نہیں تے اے طبیعت واقعی خراب تھی ویندی ہے اچھا اس طرح دا ایکسپیرینس میرے کو بھی تھے میں شیئر کرسا ناظرین لیکن ٹائم چل دے پیسہ چھٹی بریک تے کہ تھے نہ ویسا سر ناراض اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا بیک ناظرین خوش آمدید اکثر تو کو سوال دے رہیں گے اور اقبال حسین ہیں بلکہ سارے نال اور ایسا چل سونا کو ریکویسٹ کر سو کلام جی صاحب بگڑی بن دی گل مدینے مسئلے ہوں دے حل مدینے بگڑی بن دی گل مدینے او جنت منگنی بھول جاویں گا جنت منگنی بھول جاویں گا ایک باری تو چل مدینے بگڑی بن دی گل مدینے مسئلے ہوں دے حل مدینے بگڑی بن دی گل مدینے بھولنا چاہواں بھول نہیں سکے گا بھولنا چاہواں بھول نہیں سکے گا گزرے جیڑے پل مدینے بگڑی بن دی گل مدینے اور انشاء اللہ سارے جائیں گے انشاء اللہ سارے جائیں گے
اج نہیں تھے کل مدینے. بالکل اللہ تعالیٰ تعالی بھی آرزو پوری کرے اور ساکو بھی گھن ونے. اللہ تعالیٰ سب دی دعا ہے یقین منے سو سب دے دل چ جڑی دعا ہے پئی اور ایک خواہش ہے اللہ تعالیٰ سب دی خواہش پوری کرے. آمین سم آمین. ان نال ہی ناظرین چلتے پہ چھوٹی بریک تے کتھے نہ ویسے تھے ناراض. اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا. ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید. اکثر تک سویل دے رانگے اور رب نواز جیسی صحابی انسان ماشاء اللہ بہت سونا کلام پڑھ دین تھے. ایسا ریکویسٹ کر سنا کو دل تیرے لیے اور یہ جان تیرے لیے ہے میرے آقا. دل تیرے لیے اور یہ جان تیرے لیے ہے. دل تیرے لیے اور یہ جان تیرے لیے ہے. آنکھوں میں ضیاء منہ میں زبان تیرے لیے ہے. چنی نو چنا تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے. دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان میرے آقا تمہارے لیے. ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے. دل تیرے لیے اور یہ جان تیرے لیے ہے میرے آقا. دل تیرے لیے اور الحمد سے والناس تلک میرے آقا تیرا قصیدہ. سچ بات تو یہ ہے ہر حرف قرآن تیرے لیے ہے. سچ بات تو یہ ہے ہر حرف قرآن تیرے لیے ہے. دل تیرے لیے اور یہ جان. حضرت شبیر نے کہا کربو بلا میں میرے آقا سے کم سن تو ہے کم سن یہ جوان تیرے لیے ہے. کم سن تو ہے کم سن یہ جوان تیرے لیے ہے میرے آقا. دل تیرے
लिए और आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर न मानेंगे कयामत में अगर तू मान गया। मेरे आका दिल तेरे लिए और ये जान तेरे लिए है, आँखों में से मुँह में। वाह जी वाह, कमाल है, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूब, बहुत आला और बड़ा प्यारा अंदाज, मुनफरिद अंदाज, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। थैंक यू जनाब जी। हाफिज साहब तारे वाले आंसू और आई थिंक फर्स्ट इंप्रेशन इज़ द लास्ट इंप्रेशन। ठीक है, एक शख्स के बारे में या लोगों के बारे में जी राय कायम कर घेने हैं वाले सो पिछली राय ते कायम रहने हैं थे सही मने सो वाल असा अच्छा सोचेंदे नहीं पे होंदे तासुर जड़ा होंदे ना पहली दफा जड़ा वेंदे थी वो हमेशा साडे ज़हन विच रह वेंदे साडे दिल विच रह वेंदे थे। ई हाल क्या ए नहीं होना चाहिए। ए मुहावरा जी ने इजाद कीते, मैं अंग्रेज़न ने कीता उस यकीनन मेरा ख्याल है कि ये मुहावरा जड़ा ना अपनी जिंदगी ते इंप्लीमेंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक मुसलमान दी जिंदगी ते बिल्कुल जड़ा ना वो नहीं होना चाहिए कि क्योंकि तौबा दा दरवाजा रब ने हर टाइम खुला रखे कि अगर फर्स्ट इंप्रेशन दे विच कोई बुरा मिल गए लेकिन थी सकदे हो अपनी जिंदगी च तौबा करके ते अपने रब दी तरफ वापस आ वने। बिल्कुल ते वाल तुसा क्या उनदे बारे च वो गुमान रखे सो, वो ख्याल रखे सो या वो सोच रखे सो ते होता जेड़े वेले रब माफ कर देंदे ते असा वो ख्याल वो सोच उनदे बारे च किवें रखण दे वहां सही। असा खुद अल्लाह ताला को माफी दे तलबगार हैं लेकिन लोगों को माफ करने वास्ते तैयार नहीं। अल्लाह को मंगते हैं, रहीम है, गफूर है, साको माफ कर दे सी जिंदे के जन्नत या जहन्नम दो चीज़ें ने फैसला किया वैसी उठा असा नहीं डरदे पे और असा तवक्को या यकीन रखने उन्हें क्यों आख्या कि मैं अपने हुकूक माफ कर दे सा। बिल्कुल अपने बंदे ने हुकूक माफ क्या ना करे सा। ये बेसिकली साको उन्हें एक सोच दी है कि तुसा अपने बंदे को माफ करो वल मेरी तरफ आवाए ते वल मैं माफ करे सा। बेसिकली ये आखण दा मकसद नहीं कि तुसा मकसद है कि मैं अपने हुकूक माफ कर दे तुसा जिवें मर्जी कीती रखो ते अपने बंदे दे हुकूक माफ क्या ना करे सा। इना मतलब ये है कि तुसा एक बाई को माफ करो वल जेड़े वेले मेरे को आसो ते मैं तो अपने हुकूक में छोड़ दे सा कि यार तुसा मेरी मखलूक को मेरे बनाए हुए बंदे को माफ कीते उना वास्ते अपने दिल दे विच नरमी रखी है, उना वास्ते प्यार मोहब्बत रखे ते ई कोलो मैं ताड़े नाल प्यार करना शुरू कर देते। बिल्कुल। अच्छा, दूजा को भी माफ करो और अपने आप को भी माफ करो। ऐसा बाज़े टाइम सिर्फ समझते हैं कि दूजा ने कुछ कीता और ऐसा कोई दिल विच आवेंदे, बाज़े टाइम सारे अपनी जिंदगी दे जेड़े पछतावे होने थे, बहुत सारे गाली होने थे। देखो कि इंसान अपने आप को माफ करना है तो बड़ी खूबसूरत गाल जेड़ी है कीती और बड़ी अहम गाल है कि अपने आप को माफ करो। अपने आप को माफ करना क्या है कि जेड़े वेले ऐसा बे को माफ करे सु ते रब सा को माफ करे सी, जेड़े वेले रब सा को माफ करे सी ऐसा अपने आप को माफ कीते। बिल्कुल। यानी कि अगर हसद करने पे है बुग़्ज़ ते इदा नुकसान दूजे को ज्यादा क्या ना पोसी ये सारी चीजें सारी बॉडी को सारे दिमाग को सारे दिल को इनको डैमेज करने पे एक दरख्त की मिसाल तो आम है कि हुण जिवें खजूर दा दरख्त है एक फल लग दे लेकिन हर बंदे दी पहुंच है नहीं। बिल्कुल। लेकिन अंगूर दी बेल है वो देखो जमीन ते पई है लेकिन हर बंदे दी पहुंच है करीब है। बिल्कुल। हर बंदा उन्हें तो इस्तेफादा करे ने। बिल्कुल। ते ए शय जेड़ी ना सबको अपनी जिंदगी ते क्योंकि कुरान हदीस ते उलमा ने फुकहा ने ये गालें दसन कि तुसा अब कुरान ता हर शय दी तोड़ी रहनुमाई करने दे पे। मैं अपनी जिंदगी च कई मरतबा दरसे कुरान दिते मैं हुण अब मैं जिथा गुजरदा मैं देदा मैं को हर शय दे विच नजर आंदे कि यार इथा कुरान ने इवें आखे ते ए देख इंदी मिसाल है। अगर असा कुरान को रहनुमाई घिन गिनो तफसीर मेरा ख्याल है कि असा अपनी सब साडी ज़बान नहीं लेकिन साडी ज़बान विच तर्जुमा मिल वेंदे। ठीक ठीक। अच्छा, यकम अप्रैल आने वाली है प्रोग्राम दा क्योंकि एंड है पिया और मैं चाह सक कुछ इधर ते तुसा आए बैठे हो ते करे सो के झूठ बोलने हैं मजाक बोलने हैं थोड़ा जाइंदे होते मजाक ते झूठ जेड़ा है ए बिल्कुल
काया मकाम हैं बराबर हैं। ये नहीं कि तुसा मजाक कीते ते उहदे विच सामने वाले दी दिल आजारी थी गई है ते ये झूठ दे विच आसी। देखो एक तुसा मजाक कीते अगर अगले दा नुकसान थी गए ते क्या थी ऐसी तो ना नुकसान थी गया। तुसा आखो जी मैं मजाक कीते वो बेचारा तो रोल गया, तुसा उको रोल गया आखो मजाक कीते, ये मजाक नहीं, ये अल्लाह ताला दी तरफों तुहाडे उत्ते अजाब दी वईद है। ते मैं इको इस सरासर यहूद और नसारा जड़े हैं उन्हां दी साजिशां हैं साकू जड़ा है ना अपने दीन तो दूर करन दियां ते साकू ये नहीं करना चाहिए कहीं नाल कूड़ नहीं, क्योंकि अल्लाह दे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मैं छोटी जी गाल करके गाल को खत्म करे ना कि आप दे कोल एक सहाबी अजन सहाबी कहना बनिया ते उन्होंने आगे जी मैं कलमा ई शर्त पढ़सा कि मैं 3 शैवां ना छुड़े सा ते जड़ा है ना मैं कलमा आपने फरमाया केड़ी केड़ी, उन्हें आगे जी मैं चोरी ना छुड़े सा, जिना ना छुड़े सा ते शराब ना छुड़े सा। आपने फरमाया अच्छा एक काम मेरी मर्जी दा करे चा, उन्हें आगे जी ठीक है। आपने फरमाया तू कूड़ नहीं मारना, झूठ नहीं बोलना, ठीक है। तो उन्हें कहा जी ठीक है। कलमा पढ़ के साहबी दशर फाजिल दी गया शराब खाने च गया, शराब पीने लगा ते ख्याल आया कि मैं कूड़ नहीं मारना, लेकिन मेरे आका जड़े वेले मेरे को पूछन तो मैं क्या कि तू शराब पीती है तो मैं कूड़ मरे सा, उन्होंने सामने में कुछ आखना शर्म ना आसी, छोड़ दी। चोरी करन गया वालू वो सोच, जिना करन गया वालू वो सोच, ते एक कूड़ छोड़न नाल उन्हें कितनी बीमारियां छोड़ गईयां। झूठ जड़ी है ये साडी जिंदगी दी सब कोलों वड्डी बीमारी है ते ए बदगुमानी दे नाल अगर इको मैं रिलेट करा ते बदगुमानी झूठ बदगुमानी दी भी बुनियाद है। बिल्कुल, क्योंकि जेड़े वेले ताडी आदत होसी ना झूठ बोलण दी ते उन वेले ताकू जड़ा ना दूजियां दे विच भी ऐब नजर आउण शुरू, ठीक है। और बई गाले बदगुमानी है झूठी गाल सही है, ओरिजिनल तो कुछ मिलना नहीं, कुछ है कहना और तुसा खुद बखुद गाल घड़ घिंदे हो या अज्यूम कर घिंदे हो या कहीं गाल मन घिंदे हो जी झूठी गाल है, हकीकत तो दूर है। तो एक आदन बदगुमानी अक्सर ऐसा खुद कायम कर गिने रहे, लेकिन बाज़ टाइम दूसरे लोग भी राय कायम करने में अहम किरदार अदा करें तो नजदीकी लोग भी कोई ना कोई राय कायम करे फलाना बंदा तो ई है, फलाना बंदा तेरे दिल च ई रखेंदे, शायद उनका रवैया जो है ना तो हिंगल अच्छा कहने क्योंकि वो तेरे बारे में बुग़्ज़ रखेंदे, यानी खुद बखुद अज्यूम करना, दूसरों को भी करवाना और झूठी गाल करना, इनकी वजह बहुत सारे ताल्लुकात खत्म थे। उन्हें चीज़ को बचना बहुत ही ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया हाफिज़ मोहम्मद उस्मान सईदी साहब जो तशरीफ घेन के और यकीन सारी मालूमात वधारा की बहुत सारे गाल जी कैसे जानना चाहने होने हैं और अपने मजहब और दीन वाले सोच वधारा की थैंक यू तशरीफ घेन के। इकबाल हुसैन सईदी साहब हैं तो भी बहुत शुक्रिया इकबाल साहब तो तशरीफ घेन के, बहुत ही अच्छा लगा तो मुलाकात करके। और मेरे नाल जनाब बिल्कुल रब नवाज जैसे साहब हैं तो भी बहुत शुक्रिया तो तशरीफ घेन के, बहुत ही अच्छा लगा। और तलब अंदाज जड़ा है बड़ा ही प्यारा और मुनफरिद अंदाज है। अल्लाह ताकू सेहत अता करे और लंबी उम्र अता करे, बहुत सारी दुआएं हैं तेरे वास्ते। और अमीमा फरीद हैं सारे शुक्रिया अमीमा आप तशरीफ लेके आई। और लास्ट में अमीमा को ही ऐसा कलाम सुनना चाहूँ जी। अंधेरे में दिल के चरागे मोहब्बत ये किसने जलाया सवेरे सवेरे, अंधेरे में दिल के चरागे मोहब्बत ये किसने जलाया सवेरे सवेरे, अंधेरे में दिल के चरागे मोहब्बत ये किसने जलाया सवेरे सवेरे। लिया जब भी मैंने ये नामे मोहम्मद बड़ा लुत्फ आया सवेरे सवेरे, अंधेरे में दिल के चरागे मोहब्बत ये किसने जलाया सवेरे सवेरे। अकीदत की मंजिल का बस राज ये है, इशा के वजू से अदा हो सहर भी।
عقیدت کی منزل کا پس راز یہ ہے، عشاء کے وضو سے ادا ہو سحر بھی، عبادت کا سودا اندھیرے اندھیرے، منافع کمایا سویرے سویرے، اندھیرے میں دل کے چراغے محبت یہ کس نے جلایا سویرے سویرے۔